Assalamu alaikum, my dear students of class 10th. As you know that we are studying portion history from subject social science, and we are in the chapter number 4, that's the age of industrialization. So our today's topic will be hand labor and steam power. So let's start. So आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हैंड लेबर के बारे में और स्टीम पावर के बारे में. सो इससे पहले हमने दो टॉपिक्स इस चैप्टर में पढ़े हैं. तो पहला हमने ये डिस्कस किया था कि इंडस्ट्रीज लगने से पहले यानी फैक्ट्रीज लगने से पहले का जो दौर था उसमें गुड्स जो थे कैसे प्रोड्यूस किए जाते थे. दूसरे टॉपिक में हमने ये पढ़ा कि जब फैक्ट्रीज लगना शुरू हो गया तब उसकी पेस कितनी थी, यानी गुड्स जो प्रोड्यूस किए जा रहे थे उस समय कहाँ पे प्रोड्यूस किए जा रहे थे, यानी पेस ऑफ द इंडस्ट्रीज कितनी थी एज कंपेयर टू द ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज. तो आज हम बात करेंगे हैंड लेबर और स्टीम पावर के बारे में. इसमें हम देखेंगे कि ब्रिटेन जो था, हम जो कि ब्रिटेन का ही ज़्यादा डिस्कस करेंगे इसमें, क्योंकि हमने इंडिया का कॉलोनियल पीरियड भी पढ़ना है, इसलिए हम ब्रिटेन का ज़्यादा डिस्कस कर रहे हैं. और इसीलिए डिस्कस कर रहे हैं कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो आया था वो सबसे पहले ब्रिटेन में ही आया था, अगर हम यूरोप की बात या अगर वर्ल्ड की बात करेंगे. सो ब्रिटेन में लेबर की शॉर्टेज बिल्कुल नहीं थी. लेबर जो थे काफ़ी तादाद में अवेलेबल थे, यानी वर्कर्स काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल थे ब्रिटेन में. तो इसीलिए मर्चेंट्स और जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स थे वो प्रेफर करते थे ह्यूमन लेबर को ही इन प्लेस ऑफ कॉस्टली मशीन्स. यानी अगर आपके पास ज़्यादा लेबर अवेलेबल हो तो आपको मशीन्स से काम करने में परेशानी है, क्योंकि मशीन्स तो आपके लिए वो तो कॉस्टली हैं, वो तो रिपेयर करना उसको बहुत ही मुश्किल होता है. दूसरी बात, इसमें जो ये हैंड लेबर होता है इससे क्वालिटी प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए जा सकते हैं एज कम्पेयर टू द मशीन मेड प्रोडक्ट्स. दे आर नॉट मच qualitier than that of the human made goods. So that's why these merchants and industrialists always preferred human labor rather than investing in costly machines. तो पहला रीज़न इसमें यह है कि इन्होंने इन मर्चेंट्स या इंडस्ट्रियलिस्ट्स ने ह्यूमन लेबर को क्यों प्रेफर किया. तो दूसरा इसमें यह भी आता है कि many industries labor demand was seasonal. चूँकि काफ़ी ऐसी इंडस्ट्रीज ब्रिटेन में थी जहाँ पर सीजनली काम हो जाता था. यानी सीजनली काम हो जाता मतलब कई महीनों तक काम चलता था वहाँ पर, कई महीनों के लिए वो इंडस्ट्रीज बंद रहती थी. तो अब ये भी एक वजह थी कि मर्चेंट्स या इंडस्ट्रियलिस्ट्स ह्यूमन लेबर को ही इन सीजनल मंथ्स के लिए काम पे लाते थे, काम के लिए रखते थे. अब मशीन्स जो थी अब ये नहीं चाहते थे कि हम इन सीजनल मंथ्स में मशीनों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, क्योंकि ये 2 या 3 महीने के लिए इनमें काम होता था. इसीलिए ये लेबर जो थे इनको सीजनली काम कराया जाता था. तीसरा, मशीन मेड गुड्स वायर ओरिएंटेड. तीसरा रीज़न इसमें यह है कि क्यों मर्चेंट्स और इंडस्ट्रियलिस्ट्स ऑलवेज प्रेफर करते थे कि ह्यूमन लेबर को ही इन प्लेस ऑफ मशीन्स, बिकॉज मशीन मेड गुड्स वायर ओरिएंटेड. क्योंकि जो मशीन मेड गुड्स थे, मशीनों से जो भी गुड्स प्रोड्यूस किए जाते थे वो ओरिएंटेड थे. ओरिएंटेड मतलब जस्ट लाइक जो चीज़ मशीन्स के ज़रिए से लंदन में तैयार की जाती थी वही चीज़ दूसरे इलाके में भी, जस्ट लाइक वी कैन टेक एन एग्जांपल ऑफ डिटॉल सोप. डिटॉल साबुन अगर हम लेंगे तो डिटॉल साबुन जो लंदन में तैयार हो जाएगी वही डिटॉल साबुन किसी और जगह पे भी मशीन्स के ज़रिए से तैयार की जा सकती है. यानी इसमें हम अगर देखेंगे इसमें क्वालिटी नहीं हो सकती है. इसके बरक्स अगर हम हैंडमेड प्रोडक्ट्स की बात करेंगे वो तो क्वालिटी होगी, उसमें तो ज़बरदस्त क्वालिटी होगी, उसमें वो फिनिशिंग वगैरह वो मटेरियल तो वो क्वालिटी प्रोडक्ट होगा. तो मशीन मेड गुड्स के लिहाज से अगर हम देखेंगे तो हैंड मेड गुड्स ज़्यादा प्रेफर किया जाता था लंदन या ब्रिटेन में. और जो ये मशीन मेड गुड्स थे ये ज़्यादा तैयार किए जाते थे फॉर मास मार्केट, यानी
ورلڈ مارکیٹ کے لیے، ورلڈ ٹریڈ کے لیے، تو اس میں زیادہ اتنی فیچرس، اتنی خاصیت نہیں تھی. تو ایک اور ریزن اس میں یہ بھی آتا ہے کہ جو بھی ہینڈ میڈ گڈس تھے ان کو زیادہ استعمال، ان کو زیادہ یوز جو لوگ کرتے تھے ان کو ایرسٹوکریٹس کہتے ہیں. ایرسٹوکریٹس یعنی بہت زیادہ امیر لوگ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ استعمال کرتے تھے کن چیزوں کا؟ جو ہینڈ میڈ گڈس ہوتے ہیں. ٹھیک، اسی لیے جو مرچنٹس اور انڈسٹریالسٹس تھے وہ پریفر کرتے تھے ہینڈ لیبر کو، یعنی مزدوروں کو. ایک اور اس میں آتا ہے لائف آف ورکرس. لائف آف ورکرس ایک اور سب ٹاپک آتا ہے، یعنی ورکرس کی زندگی پہ کیا افیکٹس پڑنے لگے جو ہی ہم انڈسٹریلائزیشن کی ایرا کو اگر ہم ڈیفائن کرتے ہیں، کہ پیریڈ کو اگر ہم ڈسکس کریں گے کہ اس پیریڈ میں، اس دور میں لائف آف دا ورکرس کیا تھی، ورکرس کی زندگی پہ کیا اثر پڑ رہا تھا. کیونکہ ورکرس کی نمبر اگر ہم دیکھیں گے ان کی تعداد بہت زیادہ تھی. ڈیو ٹو لارج نمبر آف دا لیبر لیوز وائر افیکٹڈ. کامن سی بات ہے، جتنی لیبر اویلیبل ہو تو اتنی ان کی زندگی پہ بھی افیکٹ پڑ سکتا ہے. کیسے؟ کیونکہ اب جب شہروں میں انڈسٹریز یا فیکٹریز لگنا شروع ہو چکا تھا تو گاؤں کے جو لوگ تھے اب وہ مائیگریٹ کرنا چاہتے تھے. اب وہ مائیگریٹ کرنے لگے. دے بگن ٹو مائیگریٹ فرام اربن ایریاز، رورل ایریاز ٹو دا سٹیز ان سرچ آف جابس. سیدھی سی بات ہے. لیکن جب وہ انڈسٹریل ایریاز میں بسنے لگے جاب ڈھونڈنے کے لیے، ان کو وہاں جاب لگنا ان کے لیے آسان کام نہیں تھا. کیونکہ انہی لیبرز کو، انہی ورکرز کو سب سے پہلے جاب لگتی تھی جن کا کوئی بلڈ ریلیشن یا جن کا کوئی فرینڈشپ سرکل ہوا کرتا تھا ان انڈسٹریل ایریاز کا. جس کا کوئی رشتہ، جس کی کوئی فرینڈشپ نہیں ہو، جو بیچارہ انجانا ہو، اس کو ویٹ کرنا پڑتا تھا. He had to remain in queues, in long queues in order to get a job. So کافی ورکرز ایسے بھی تھے جن کے لیے جاب ممکن ثابت نہیں ہو رہا تھا. اسی لیے بہت سارے لوگوں کو جاب کے لیے ویٹ کرنا پڑتا تھا. اتنا ہی نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے اب یہ جو شہروں میں آ چکے تھے، اب ان کا ڈیرا وغیرہ، کمرے کا بندوبست بھی نہیں تھا کہ ان کو نائٹس جو تھے گزارنے پڑتے تھے انڈر برجز. They had to spend nights under the bridges اور نائٹ شیلٹرز، یا نائٹ شیلٹرز میں ان کو رات گزارنا پڑتا تھا. دوسرا ایفیکٹ جو ورکرز پہ پڑا وہ یہ تھا کہ مینی جابس وائر سیزنل ان نیچر، جس کے بارے میں ہم نے ابھی بات کی تھی کہ بہت سارے ایسے کام تھے جو سیزنل تھے، یعنی کچھ مہینوں کے لیے چلتا تھا، کچھ مہینوں کے لیے نہیں چلتا تھا. اب جتنا وہ سیزنل جابس تھے، یہ سیزنل جابس ختم ہوتے ہی وہ ورکرز جو تھے، کافی ورکرز دے ریٹرن ٹو دا کنٹری سائڈ. وہ گھر واپس چلے جاتے تھے جہاں سے وہ آتے تھے، یعنی گاؤں میں وہ واپس چلے جاتے تھے. سم لکڈ فار آڈ جابس. کئی ایسے بھی ورکرز تھے جو آڈ جابس کے لیے کوشش، مطلب جو آڈ جابس کو ڈھونڈنے کے لیے نکلتے تھے. آڈ جابس یعنی جو پورے سال تک چلے، لیکن یہ آڈ جابس اس ٹائم پہ ملنا کافی مشکل تھا. اب ہم 19th سینچری میں آ گئے. 19th سینچری میں تھوڑی بہت اگر ہم دیکھیں گے ورکرز کی کنڈیشن بیٹر ہوتی گئی. کیوں؟ کیونکہ ویجز آف دا ورکرز انکریز ان 19th سینچری. لیکن اتنا کافی نہیں تھا ورکرز کے لیے، کیونکہ ویجز ہی کافی نہیں تھے، اس کے علاوہ بھی کچھ اور مسائل تھے ورکرز کے جو ابھی حل نہیں ہو رہے تھے. جسٹ لائک انکم کی اگر بات کریں گے، ورکرز کی جو انکم ہے، جو ان فیکٹریز میں، ان انڈسٹریز میں کام کرتے تھے، یہ ڈٹرمائن ہوتا تھا کہ کتنے نمبر آف ڈیز آف ورکرز، یعنی ورکر جو کام کرتا تھا اس کا دیکھا جاتا تھا کہ کتنے دن اس نے کام کیا ہے، کہ اسی کے مطابق اس کو تنخواہ ملتی تھی. پھر مڈ 19th سینچری کی بات کریں گے. About 10% آف اربن پاپولیشن واز ایکسٹریملی پور. یہ اور ایک پرابلم سامنے آتی ہے کہ 10% اربن یعنی شہری آبادی جو تھی بہت ہی غریب تھی، یعنی کنڈیشن بہت ہی خراب تھی. اکانومک ڈاؤن فال اسی کے ساتھ آ گیا. اکانومک ڈاؤن فال کی وجہ سے ان امپلائمنٹ ریٹ بڑھ گئی. اس سے پہلے 35% ان امپلائمنٹ ریٹ تھی ورکرز کی،
अब 75%, अब जो वर्कर्स काम करने निकले थे घरों से, विलेज से, अब इन तकरीबन 75% लोग ऐसे थे जिनको काम नहीं मिल रहा था। ठीक, अब इस अनएम्प्लॉयमेंट की डर से, बेरोजगारी की डर से, ये अब क्योंकि काम इनको इसलिए नहीं मिल रहा था कि अब धीरे धीरे नए टेक्नोलॉजीज, नई मशीन्स, ऐसे नई टेक्नोलॉजीज अब इन्वेंट होना शुरू हो गया जिसने डायरेक्टली इफेक्ट किया वर्कर्स की कंडीशंस पे। अब जब अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ती गई तो ये अनएम्प्लॉयड वर्कर्स जो थे ये अब अपोज करने लगे इन न्यू टेक्नोलॉजीज को। दे बिगिन टू अपोज दीज न्यू टेक्नोलॉजीज। एक एग्जांपल हम लेंगे, एक टेक्नोलॉजी आ गई जिसका नाम है स्पिनिंग जेनी। स्पिनिंग जेनी जो वूलन इंडस्ट्रीज में लग गई, यानी पहले वूलन इंडस्ट्रीज में काफ़ी वर्कर्स को लाया जाता था काम करने के लिए, उन थ्रेड्स वेड्स को मेंटेन करने के लिए, कपड़ा बनाने के लिए, लेकिन अब इन वर्कर्स को रिप्लेस किया गया स्पिनिंग जेनी से। स्पिनिंग जेनी जिसमें उतनी वर्कर्स नहीं लगते थे और इसकी प्रोडक्शन फास्ट थी। अब वर्कर्स जेनी इसमें जो ये काम जो था, पहला स्पिनिंग जेनी आने से पहले इसमें वुमेन ज़्यादा काम करते थे, औरतों का काम था, इसलिए इसमें ज़्यादा अपोज जिसने किया वो वुमेन क्लास ने किया। औरतों ने बहुत ही प्रोटेस्ट किया, उन्होंने कई ऐसे सारे इंडस्ट्रीज़ पे अटैक किया जहाँ पे वूलन इंडस्ट्रीज़ की बात हम करते हैं, जहाँ पे स्पिनिंग जेनी लग गई तो औरतों का ये रोल रहा वहाँ पे, उन्होंने इसको काफ़ी प्रोटेस्ट किया। 1840 में, यानी लेट 19th सेंचुरी, मिड 19th सेंचुरी की बात हमने की। अब लेट 19th सेंचुरी में, सॉरी मिड 19th सेंचुरी है 1840, तो बिल्डिंग एक्टिविटी जो थी सिटीज़ में, यानी सिटीज़ में अब बहुत इसके अलावा कुछ काम बढ़ने लगा। जस्ट लाइक रेलवेज जो थे अब एक्सपेंड होते गए, ट्रांसपोर्ट जो थे ये भी एक्सपेंड, रोड्स वाइडनिंग होने लगी, बिल्डिंग्स बनने लगे। इससे थोड़ी बहुत अब वर्कर्स को राहत मिलने लगी कि वर्कर्स जो अभी अनएम्प्लॉयड थे उनको एम्प्लॉयमेंट, उनको काम मिलना शुरू हो गया। इससे क्या था, वर्कर्स की कंडीशन बेटर होना शुरू हो गई। खास करके हम ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री की बात अगर हम करेंगे कि इसमें से वर्कर्स की एम्प्लॉयमेंट रेट तकरीबन डबल हो गई इन 1840। सो पहला हम देखेंगे कि वर्कर्स की कंडीशन बहुत ही ख़राब थी, लेकिन उसके बाद बिल्डिंग्स बनना शुरू होता गया, कंस्ट्रक्शन जितनी ज़्यादा बढ़ गई सिटीज़ में, तो अब वर्कर्स की जो ये प्रॉब्लम थी अब धीरे धीरे ये सॉल्व होती गई। तो ये था लाइफ ऑफ द वर्कर्स। तो आज हमने दो टॉपिक्स डिस्कस किए, एक था हैंड लेबर एंड स्टीम पावर, तो दूसरा हमने इसमें देखा लाइफ ऑफ द वर्कर्स। सो इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।